हेलो एवरीवन, आई होप यू आर डूइंग ग्रेट। वेलकम बैक टू द चैनल। क्या आप जानते हैं कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल, जो आज पाकिस्तान के स्पिरिचुअल फाउंडर के तौर पे जाने जाते हैं, एक वक्त था जब वो इंडियन नेशनलिज्म के फर्म सपोर्टेड थे और फिर उनका रुख बदला। पहले पैन इस्लामिज्म और फिर मुस्लिम नेशनलिज्म तक का एक लंबा और डीपली इंटेलेक्चुअल सफर तय किया। आखिर क्या वजह थी कि इकबाल ने अपनी सोच को इतना रेडिकली चेंज किया? चलिए इस इंटेलेक्चुअल जर्नी को समझते हैं। अल्लामा मोहम्मद इकबाल की पैदाइश होती है सियालकोट में 9 नवंबर 1877 में एंड ही बिकेम रिनोन्ड पोइट एंड फिलोसोफर। तालीम की बात करें तो उन्होंने लाहौर, कैम्ब्रिज और जर्मनी से तालीम हासिल की। पीएचडी की डिग्री ली उन्होंने फिलोसफी में और लॉ की डिग्री ली लंदन से। उनकी जिंदगी 3 फेजेस से गुजरती है। पहले इंडियन नेशनलिज्म, फिर पैन इस्लामिज्म और फिर मुस्लिम नेशनलिज्म। उनकी डेथ हो जाती है 1838 में, लेकिन उनकी पोइट्री और उनके आइडियाज आज भी लोगों को इंस्पायर करते हैं। अल्लामा मोहम्मद इकबाल की लाइफ का जो इनिशियल फेज था, ये जो अर्ली फेज था, उसमें वो इंडियन नेशनलिस्ट थे 1899 से 1908 तक। इस वक्त वो एक पैशनेट इंडियन नेशनलिस्ट थे। वो बिलीव करते थे कि हिंदूज और मुस्लिम्स एक ही कौम हैं, जो कि मिलकर ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म के खिलाफ लड़ सकते हैं। इसकी वजह क्या थी? ब्रिटिश राज का प्रेशर, इंडियन नेशनल कांग्रेस का अर्ली मॉडरेट फेज और एक यूनाइटेड एंटी कॉलोनियल आइडेंटिटी का आइडिया पॉपुलर हो रहा था उस दौर में। 1904 में इवन इकबाल ने तराना हिंद भी लिखा। अल्लामा इकबाल जब 27 साल के थे तो वो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में पढ़ा रहे थे। इस दौरान वो इंडिया की ब्यूटी को, इंडिया के रिवर्स को, माउंटेन्स को, इंडिया के ग्लोरियस पास्ट को, इंडिया की कल्चरल हेरिटेज को एडमायर किया करते थे। एक दफा उनके एक तालिबे इल्म ने उनको एक फंक्शन में इनवाइट किया और वहां पे उन्होंने तराना हिंदी पढ़ा। तराना हिंदी क्या था? सारे जहां से अच्छा हिंदुस्ता हमारा, हम बुलबुले हैं इसके ये गुलसिता हमारा, मजहब नहीं सिखाता आपस में भेद रखना, हिंदी है हम वतन है सारा जहां हमारा। ये जो तराना हिंदी था, ये रिफ्लेक्ट करता है इकबाल की अटैचमेंट किसके साथ? हिंदुस्तान की जमीन के साथ। और वहां पे वो अप्रिशिएट करते हैं प्लूरलिस्टिक और एक कंपोजिट हिंदू मुस्लिम सोसाइटी को, हिंदू मुस्लिम कल्चर को, और वो एडमायर करते हैं पीसफुल को एग्जिस्टेंस इन दोनों नेशन की। और फिर आता है टर्निंग पॉइंट 1905। 1905 में अल्लामा मोहम्मद इकबाल यूरोप चले जाते हैं। पहले यूके जाते हैं और फिर जर्मनी। इंग्लैंड में इकबाल ने क्या ऑब्जर्व किया? इकबाल ने वेस्ट की पॉलिटिकल फ्रीडम को देखा, मटेरियल एडवांसमेंट को देखा, लेकिन यहाँ पे इकबाल को एक चीज मिसिंग लगी। वो थी स्पिरिचुअल एम्प्टीनेस, जो कि सब कॉन्टिनेंट में थी। जर्मनी में इकबाल का सामना होता है पॉलिटिकल थिंकर के साथ। जब वापस आते हैं इंडिया तो इकबाल एक कंफ्यूज्ड माइंड लेके आए थे। एक तरफ वेस्ट की पॉलिटिकल फ्रीडम देखी थी, उनकी मटेरियल एडवांसमेंट देखी थी, और दूसरी तरफ ईस्ट की रूहानियत। जब इकबाल वापस आते हैं तो बंगाल की पार्टीशन हो चुकी थी और उसके अगेंस्ट हिंदूज ने एक मूवमेंट स्टार्ट की हुई थी। हिंदूज की बहुत ही ज्यादा इनटॉलरेंस थी टुवर्ड्स पार्टीशन ऑफ बंगाल, और एक मूवमेंट चलाई हुई थी इस पार्टीशन को खत्म करने के लिए। इकबाल ये सब कुछ बहुत ही क्लोजली ऑब्जर्व कर रहे थे। ये वही इकबाल थे जो कि इंडियन नेशनलिज्म के फर्म सपोर्टर थे, और उनको लगता था कि हिंदूज और मुस्लिम को एग्जिस्ट करेंगे। और यहाँ पे हिंदूज की इनटॉलरेंस देख के वो बहुत कंफ्यूज थे। 1909 में इकबाल कहते हैं कि ये जो विजन है कॉमन नेशनहुड का इंडिया के लिए, जहाँ पे हम ये कहते हैं कि हिंदूज और मुस्लिम एक साथ रहेंगे, ये एक बहुत ही खूबसूरत सोच है और इसकी एक पोइटिक अपील है। लेकिन जब हम दोनों कम्युनिटीज की कंडीशन को देखते हैं तो ये एक अनफुलफिल्ड ड्रीम लगता है जो कभी पूरा नहीं होगा। तो ऐसी सिचुएशन में 1910 में इकबाल ने क्या किया? तराना मिल्ली पढ़ा। तराना मिल्ली क्या था? चीनो अरब हमारा, हिंदुस्ता हमारा, मुस्लिम है हम वतन है सारा जहां हमारा। यहाँ पे इकबाल एक नया कॉन्सेप्ट लेके आ जाते हैं, मुस्लिम मिल्लत का कॉन्सेप्ट। इकबाल क्रिटिसाइज करते हैं मुस्लिम्स को, किस चीज के लिए? कि नैरो पेट्रियाटिज्म को छोड़ दें और ये जो फॉल्स नेशनलिज्म है इसको भी खत्म कर दें। और फोकस था तो किस चीज पे? सिंगल मिल्लत पे। अगले 2 डेकेड्स में मुस्लिम नेशनलिज्म की तरफ आ जाते हैं इकबाल।
اقبال ہندو ایٹیٹیوڈز کو، ہندو کے رسپانسز کو، ہندو کی ڈیلنگز جو تھی مسلمز کے ساتھ، اس کو بہت ہی کلوزلی آبزرو کرتے ہیں. پہلے خلافت موومنٹ، پھر نہرو رپورٹ، اور پھر جو رسپانس تھا 14 پوائنٹس پہ اور وہ اس چیز پہ کنونس ہو گئے تھے کہ جو ہندوز ہیں وہ ٹالرنٹ نہیں ہے مسلمز کے لیے. اور 1920 سے 1929 کی اس آبزرویشن کے بعد اقبال یہ کہتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو سسپیکٹ کرتے ہیں، اندر ہی اندر ہم ایک دوسرے کو ڈومینیٹ کرنا چاہتے ہیں، اور ہم کبھی بھی ایک دوسرے کو ریکگنائز نہیں کرنا چاہتے. اور ایگزیکٹلی سچویشن یہی تھی جو کہ پروف ہو چکی تھی پارٹیشن آف بنگال سے، خلافت موومنٹ سے، نہرو رپورٹ سے، اور جو اپوزیشن تھی قائد اعظم کے 14 پوائنٹ کی طرف، اس کی وجہ سے. اس کے ساتھ ساتھ اقبال نے آتے ہی نظمیں لکھنا شروع کر دی، اپنی پوئٹری سے لوگوں کو انسپائر کرنا شروع کر دیا. ان کی نظمیں بالکنز کے مسلمز کے لیے تھیں، ٹریپولی کے شہیدوں کے لیے تھیں، اور اوٹمن خلافت کے لیے تھیں. اقبال کی پوئٹری مسلمز کو انسپائر کر رہی تھی. اوٹمن امپائر کا جو کرائسس تھا، اس سے اقبال کا یہ یقین بڑھ گیا تھا کہ مسلم صرف ایک عبادت کرنے والی قوم نہیں ہے بلکہ ایک پولیٹیکل امت ہے. اور اقبال نے یہ کہا تھا کہ اسلام از ناٹ اے چرچ، اٹ از اے سوشل اینڈ پولیٹیکل سسٹم. اگر اوٹمن خلافت ختم ہو گئی ہے تو اسلامک سویلائزیشن ختم نہیں ہوئی، اسلامک سویلائزیشن ابھی بھی زندہ ہے. اور اس کے بعد اقبال نے ٹو نیشن تھیوری کو پہلی بار سیریسلی ایکسپلور کرنا شروع کر دیا، اور اس کا ریزلٹ کہاں پہ ہمیں نظر آتا ہے؟ الہ آباد ایڈریس میں. الہ آباد ایڈریس میں وہ سپریٹ مسلم اسٹیٹ کی بات کرتے ہیں مسلم میجورٹی ایریاز میں، اور اسی کی بیسز میں بعد میں ایک سپریٹ ہوم لینڈ بنتی ہے. یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان از دا برین چائلڈ آف اقبال، کیونکہ اقبال نے کہا تھا 1930 کے الہ آباد ایڈریس میں that I would like to see Punjab, NWFP, Sindh and Balochistan being combined in a single state. اور یہی بعد میں سارے کے سارے پروونسز مل کے پاکستان بنا تھا. اقبال نے اس کے ساتھ ساتھ مسلمز کو یہ بھی کہا تھا کہ وہ ویسٹرن تھاٹ سے انسپائرڈ نہ ہوں. اقبال کی پوئٹری ہے اس کے بارے میں. اقبال کہتے ہیں کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب پہ نثار، قوم مذہب سے مستحکم ہے جمعیت تیری. سر سید احمد خان آلریڈی ایک بیسس پرووائڈ کر چکے تھے سیپریٹزم کے لیے، اور اقبال نے ذرا بھی ٹائم ویسٹ نہیں کیا اور اس کو اپریشیٹ کیا. اقبال نے مسلمز کو یہی ایڈوائز کی کہ اپنے گلوریس جو پاتھ ہے اسلام کا اس کو فالو کریں. اگر علامہ اقبال ایک انڈین نیشنلسٹ رہتے تو پاکستان بننے کا خواب ہی رہتا. آج اگر ہم دیکھتے ہیں پاکستان کو تو کیا اقبال کا خواب پورا ہوا ہے؟ کیا ہم اقبال کے اس پاکستان میں رہ رہے ہیں جہاں خودی زندہ ہو، جہاں مسلم یوتھ صرف جاب نہیں بلکہ ایک مشن ڈھونڈ رہی ہو، جہاں کرپشن، ناانصافی اور جہالت کا جواب تعلیم اور انصاف سے دیا جاتا ہو؟ بالکل نہیں. ایسا کچھ ہمیں آج کے پاکستان میں نظر نہیں آتا. اقبال نے کہا تھا خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. لیکن آج کا نوجوان سسٹم سے بہت زیادہ تھک چکا ہے، وہ کنفیوزڈ ہے اپنی پہچان کے لیے، اپنے مستقبل کے لیے. اقبال نے ہمیں ایک ایسے مرد مومن کا تصور دیا تھا جو کہ اپنی سوچ میں آزاد ہو، اپنے اعمال میں بے باک ہو، جو صرف اپنے لیے نہ جیے بلکہ اپنی قوم اور اپنی امت کے لیے جیے. اور آج کا پاکستان، یہاں پہ ایجوکیشنل کرائسس ہے، پولرائزڈ پالیٹکس ہے، یونٹی ہے ہی نہیں، یہاں پہ کرپشن ہے، یوتھ کو رول ماڈل اور ڈائریکشن کی تلاش ہے. تو کیا کریں؟ ہم نے اپنے پاکستان کو اقبال کے ویژن کے مطابق بنانا چاہیے. اقبال نے کہا تھا نا، نہیں سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو، تمہاری داستان بھی نہ ہوگی داستانوں میں. یہ ٹائم ہے تو اسٹرکچرل ریفارمز لا کے پاکستان کو دوبارہ سے ترقی کی راہوں پر گامزن کرنا ہے. آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.